हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम आपको यूरोप के एक ऐसे मुल्क की दिलचस्प हकाइक बताएंगे जहां के लोग इंतहाई आजाद ख्याल हैं। यहाँ सख्त सर्दी के बावजूद लोग हर वक्त बगैर कपड़ों के एंजॉय करते हैं। अरब अमीरजादे यहाँ के कल्बों और चकलों में अपनी दौलत उड़ाने में सबसे ज्यादा आगे हैं। यहाँ दुनिया का सबसे बड़ा जजीरा मौजूद है जो 80% बर्फ से ढका हुआ है। इस मुल्क में चमगादड़ों को स्पेशल राइट्स दिए जाते हैं और इन्हें घर से भगाना जुर्म है। यहाँ एक ऐसा इलाका मौजूद है जहाँ जिस्म फरोशी, हमजिन्स परस्ती, मनशियात का इस्तेमाल, कम उम्र बच्चों के साथ गलत ताल्लुकात और दीगर बहुत से जराइम बिल्कुल लीगल है। बस तस्वीर खींचने पर पाबंदी है। यहाँ आम आदमी से लेकर वजीर आजम तक के लोग साइकिल इस्तेमाल करते हैं और साइकिल की घंटी ज़हनी सुकून के लिए बजाई जाती है। इस मुल्क में अगर आपकी 25 साल की उम्र तक शादी न हो तो आपके दोस्त आप पर दारचीनी की बारिश करते हैं। इस मुल्क के साइंसदानों ने अमेरिका को एटम बम बनाने में मदद की है, मगर खुद न्यूक्लियर प्लांट से बिजली पैदा करने पर भी पाबंदी है। यहाँ कुत्तों को क्यों मार दिया जाता है, यहाँ का ग्रीन कार्ड कैसे मिलता है और यहाँ इंडियन और पाकिस्तानी बेरोजगार अफराद को किन किन शोबों में जॉब्स आसानी से मिल जाती है। इसके अलावा और बहुत सी दिलचस्प मालूमात इसी वीडियो में हम आगे आपको बताएंगे। बस वीडियो को मुकम्मल देखिए और रोज टीवी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो दोस्तों, आज हम डेनमार्क के बारे में जानेंगे। डेनमार्क शुमाली यूरोप का एक छोटा मगर तरक्की याफ्ता मुल्क है जिसके बॉर्डर्स जर्मनी से मिलते हैं, जबकि बाकी साइडों पर शुमाली समंदर और बाल्टिक समंदर मौजूद है। इसका दारुलहुकूमत कोपेनहेगन है और यहाँ की सरकारी जुबान डेनिश है। यहाँ क्रिश्चियन सबसे ज्यादा आबाद हैं। डेनमार्क यूँ तो मुत्तहिदा यूरोप का हिस्सा है, मगर यहाँ करेंसी यूरो के बजाय डेनिश क्रोन चलती है। एक डेनिश क्रोन पाकिस्तानी 40 रुपए का मिलता है। दोस्तों, डेनमार्क एक बहुत महंगा मुल्क है। नॉर्वे के बाद कोपेनहेगन दुनिया का महंगा तरीन शहर है। यहाँ होटल का कमरा एक दिन के हिसाब से पाकिस्तानी 50,000 रुपए का मिलता है और पानी की बोतल 500 रुपए में मिल जाती है। कहा जाता है कि डेनमार्क न किसी को गरीब रहने देता है और न अमीर होने देता है। यहाँ टैक्स की शरह 50% से ज्यादा तजावुज कर जाती है और वैल्यू एडेड टैक्स 25% है, यानी आपको हर चीज महंगी मिलेगी। इस कदर भारी टैक्सेस के बावजूद लोग यहाँ खुशहाल और मुतमईन है। गवर्नमेंट के तमाम नाफिज कदर टैक्सेस बखुशी अदा करते हैं। यहाँ कारोबार और सरमायाकारी करना बहुत आसान है। लोगों की खातिर ख्वाह आमदन है। जिंदगी की सब आसाइशें और सहूलियात दस्तयाब हैं। डेनमार्क 443 छोटे जज़ायर पर मुश्तमिल है, जिनमें से सिर्फ 74 पर आबादी है। डेनमार्क ने 1948 में जजीरा फारो आइलैंड और 1979 में ग्रीनलैंड को आजाद रियासत का दर्जा दिया था। डेनमार्क की कुल आबादी 57 लाख है। यहाँ हर दूसरे रोज या तो बारिश होती है या बर्फबारी। साल में 171 दिन मौसम अब्र आलूद रहता है और सूरज सिर्फ चंद दिन ही निकलता है। डेनमार्क में सबसे पहली बात आपकी तवज्जो हासिल करेगी वो है यहाँ के साइकिलों का रिवाज। ये लोग साइकिल की घंटी किसी को मुतवज्जा करने या रास्ते से हटाने के लिए ही नहीं, बल्कि अपनी ज़हनी सुकून के लिए भी बजाते हैं। एक आम शख्स से लेकर वज़ीर आज़म की सतह तक लोग साइकिल इस्तेमाल करते हैं। इसीलिए कहते हैं कि डेनमार्क में साइकिलें और जिम खाने आबाद हैं, मगर हॉस्पिटल्स वीरान हैं। इंतहाई खुशहाल होने के बावजूद फजूल खर्ची नहीं करते। रूल्स और डिसिप्लिन सिर्फ दफ्तरों तक महदूद नहीं, बल्कि सड़कों और घरों में भी नजर आता है। वक्त की पाबंदी इनका कौमी शुआर है। सुबह 7 बजे के बाद शायद ही कोई काम वाला फर्द आपको बिस्तर पे मिले। यहाँ दिन बड़ा तवील होता है। शाम कहीं 10:30 बजे के करीब जाकर होती है। फिर भी मार्केटें 6 बजे बंद हो जाती है। कारोबार बंद करके लोग घरों को लौट जाते हैं। डेनमार्क सुअर के गोश्त की बरामदात में सरफहरिस्त है। ये 29 मिलियन सुअर साल के पैदा करता है। दुनिया भर में 21 साल की उम्र से शराब नोशी की इजाजत दी जाती है, जबकि यहाँ सिर्फ 16 साल की उम्र में ही इजाजत दे देते हैं। यहाँ जिस्म फरोशी और हमजिन्स परस्ती की कानूनी इजाजत है, यानी मर्द को मर्द के साथ और औरत को औरत के साथ जिस्मानी ताल्लुकात कायम करने की पूरी इजाजत है। इसके अलावा डेनमार्क में फैश फिल्मों की बहुत बड़े बड़े स्टूडियोज मौजूद है। यहाँ साल भर में बहुत बड़ी तादाद में फैश मूवीज बनाई जाती हैं। इसीलिए दुनिया भर के एडल्ट स्टार्स यहाँ का रुख करते हैं। और ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जहाँ पीडोफाइल्स यानी बच्चों के साथ गैर इखलाकी ताल्लुकात कायम करने को जुर्म के बजाय दिमागी बीमारी समझा जाता है और ऐसे लोगों को जेल के बजाय नफ्सियाती अस्पताल में रखा जाता है। डेनमार्क में हाल ही में मुसलमान खवातीन के चेहरे पर नकाब पहनने पर पाबंदी लगाई थी। इसके अलावा डेनमार्क के कवानीन बहुत दिलचस्प है। मसलन किसी भी शख्स को मास्क पहनने की इजाजत नहीं। यहाँ कोई भी खातून विग नहीं पहन सकती। चमगादड़ों को खुसूसी हुकूक दिए जाते हैं। अगर वो आपके घर आ जाए तो आप इन्हें भगाने के लिए झाड़ू तक नहीं दिखा सकते। डेनमार्क में ट्रैफिक का चालान आपकी आमदनी के साथ ताल्लुक रखता है। अगर आप अमीर हैं तो ये जुर्माना लाखों में भी हो सकता है। यहाँ हर शख्स को एक पीला कार्ड दिया जाता है जिसकी मदद से वो मेडिकल
اور ایجوکیشن مفت حاصل کر سکتا ہے، جبکہ پڑھنے پر حکومت الٹا ان کو پیسے بھی دیتی ہے۔ ڈینش لوگ آزادی رائے کی دلدادہ ہے۔ 1971 میں ڈنمارک نے کوپن ہیگن سے تھوڑے فاصلے پر ایک کمیونٹی کو اپنے طرز پر رہنے کے حقوق دیے تھے، جسے فری ٹاؤن کرسچانیا کہتے ہیں۔ یہاں کی آبادی لگ بھگ صرف چند ہزار ہے۔ یہاں چرس، گانجا، ہیروئن، جنس پرستی، جسم فروشی اور بھی بہت سی جرائم کی اجازت دی جاتی ہے، لیکن یہاں تصویریں کھینچنے کی اجازت نہیں۔ 84 ایکڑ پر پہلے اس شہر میں گاڑیوں کا داخلہ منع ہے۔ آپ اسے ڈنمارک کا نو گو ایریا کہہ سکتے ہیں۔ دوستو، چونکہ ڈنمارک میں جسم فروشی قانونی ہے اور حکومت کے قوانین کے تحت چلتی ہے، نائٹ کلبز اور بارز ملک کے مختلف شہروں، خاص طور پر کوپن ہیگن کے مشہور ہیں، جہاں لوکل اور انٹرنیشنل افراد آزادی سے وقت گزارنے آتے ہیں۔ اور یہاں رشین، امریکن، فلپائنیز، جرمن، فرینچ اور انڈین لڑکیاں اپنا جسم بیچنے آتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دبئی، کویت اور سعودی عرب کے رئیس زادے یہاں اپنے جسم کی بھوک مٹانے ہر وقت آتے رہتے ہیں اور یہاں اپنی دولت اڑاتے ہیں۔ ڈنمارک کے بیچز بھی اپنے آزاد ماحول کی وجہ سے مشہور ہے، جہاں لوگ بغیر کپڑوں کے سورج کی روشنی اور سمندر کا لطف اٹھاتے ہیں۔ دوستو، یوں تو ڈنمارک بہت مہنگا ہے، مگر یہاں تنخواہیں بھی اسی حساب سے ہیں۔ آپ کو 1 گھنٹہ کام کرنے کے 110 کرون یا 2000 پاکستانی روپے تک مل جاتے ہیں۔ یہاں کے لوگ آپ کی پرائیویسی کا بہت خیال کرتے ہیں۔ یہ کبھی خود سے گفتگو شروع نہیں کرتے اور گفتگو کے دوران مذہب، سیاست یا ذاتیات کو زیر بحث نہیں لاتے۔ 18 سال سے 24 سال کی عمر تک ہر بچے کو حکومت کی طرف سے 5839 کرونز یا $900 ماہانہ ملتے ہیں، تاکہ وہ آرام سے پڑھ لکھ سکے۔ جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو وہ اپنے والدین کے ساتھ نہیں رہ سکتے، کیونکہ ان کو اپنے پاؤں پر کھڑے ہونا ہے۔ تعلیم تو ویسے ہی ان کو مفت مل جاتی ہے۔ اسی طرح بچوں کا نام رکھنے کا بھی اپنا الگ قانون ہے۔ حکومت کی طرف سے 7000 ناموں کی فہرست جاری کی جاتی ہے۔ آپ انہی میں سے کوئی نام رکھ سکتے ہیں۔ کوئی شخص بھی اپنے مرضی کا نام نہیں رکھ سکتا۔ ڈنمارک میں اگر آپ 25 سال کے ہو جائے اور شادی نہ ہو تو آپ کے دوست آپ پر دار چینی کی بارش کرتے ہیں۔ دوستو، یورپ میں سب سے زیادہ طلاقیں ڈنمارک میں ہی ہوتی ہے۔ پورے ملک میں صرف چند ہی شادی شدہ جوڑے ہیں جسے کاغذی شادی کہتے ہیں۔ طلاق کی بڑی وجہ شوہروں کا شیڈول پر نہ چلنا ہوتا ہے۔ مثلاً آپ تمام لوگوں کی طرح صبح 5 بجے نہیں اٹھتے یا ٹریفک سگنل کے قوانین کا خیال نہیں رکھتے تو آپ کی بیوی آپ کو چھوڑ کر چلی جائے گی۔ یہاں کے لوگ پبلک میں اپنے پیسوں یا عمارت کی نمائش نہیں کرتے۔ یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ امیر ہیں تو آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ آپ اپنی دولت کی نمائش کر کے کسی کا دل دکھائیں۔ ڈنمارک میں کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں آپ سمندر سے 30 میل کی دوری پر ہوں۔ شاید اسی لیے اسکولوں میں سوئمنگ لازمی ہے، اور آپ کو کوئی ڈینش ایسا نہیں ملے گا جسے سوئمنگ کرنا نہ آتی ہو۔ ڈنمارک کے لوگ کتوں سے بچوں کی طرح پیار کرتے ہیں، مگر اس کے باوجود اگر آپ کا کتا کسی اور شخص یا جانور کو کاٹ لے یا زخمی کر دے تو ملک کے قوانین کے مطابق پولیس کو اسے فوراً مار دینے کا حکم ہے۔ دوستو، گرین لینڈ دنیا کا سب سے بڑا جزیرہ ہے جو قدرتی عجائبات اور منفرد ثقافت کا گہوارہ ہے۔ یہ جزیرہ ڈنمارک کا خود مختار حصہ ہے، لیکن جغرافیائی طور پر شمالی امریکہ کے قریب ہے۔ گرین لینڈ کا 80% حصہ برف سے ڈھکا ہوا ہے اور یہاں دنیا کے سب سے بڑے گلیشیئرز اور برفانی میدان پائے جاتے ہیں۔ یہاں کی آبادی زیادہ تر انوائٹ لوگوں پر مشتمل ہے جو ٹھنڈے موسم میں زندگی گزارنے کے لیے منفرد مہارت رکھتے ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یہاں کوئی جنگلات نہیں ہے اور زیادہ تر علاقے برف اور پتھریلی زمین پر مشتمل ہے۔ ڈنمارک نے اب تک کل 14 نوبل پرائز انعام یافتہ سائنسدان اس دنیا کو دیے ہیں، جن میں زیادہ تر ادب اور طب میں ہیں۔ نیلز بوہر کو 1922 میں نیوکلیئر فزکس میں نوبل انعام ملا اور بعد میں انہوں نے امریکہ جا کر ایٹم بم بنانے میں کردار ادا کیا۔ آپ ستم ظریفی دیکھیں، ڈنمارک میں نیوکلیئر پلانٹ سے بجلی تک پیدا کرنے پر پابندی ہے۔ یہاں ہوائیں بہت تیز چلتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ڈنمارک میں دنیا کی 90% پن چکیاں ہیں جو ملک کی توانائی کا 28% پیدا کرتی ہیں۔ دوستو، دنیا بھر کے ذہین لوگوں کو اکٹھا کرنے کے لیے سٹارٹ اپ ڈنمارک کے نام سے منصوبے کا آغاز کیا ہے، جس میں آپ بھی حصہ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ کی تجویز ڈینش بزنس اتھارٹی نے قبول کر لی تو آپ کو ڈنمارک کا گرین کارڈ بھی ملے گا اور آپ کے منصوبے کی تجویز کو حقیقی رنگ دینے کے لیے مالی امداد بھی مل سکتا ہے۔ پاکستانی اور انڈین بے روزگار افراد کے لیے ڈنمارک میں مختلف شعبوں میں ملازمت کے مواقع موجود ہیں، جیسے کہ زراعت، تعمیرات، ڈیری فارمنگ اور دیگر موسمی کام میں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یہاں بکریاں چرانے جیسی ملازمتوں کے لیے بھی ویزے جاری کیے جاتے ہیں، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ ملک غیر ملکی کارکنوں کو مواقع فراہم کرنے میں کتنا فراخ دل ہے۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ آپ کی محبت اور پیار کا بہت شکریہ۔